अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज की इस वीडियो में मैं चैलेंज के साथ साथ एक बहुत ही प्यारा सा वक्त बताऊंगी जिसमें आपकी दुआ भी कबूल होगी। और उससे पहले मैं आप लोगों के साथ कुछ कमेंट्स शेयर करना चाहती थी। जैसे ये आया था, अस्सलाम वालेकुम आपी, मैंने ये वजीफ़ा किया है और मेरा काम पूरा हुआ है, 100% वर्क इट। और फिर उसके बाद एक और मैसेज आया था, अल्हम्दुलिल्लाह इस्तग़फ़ार का चैलेंज मैंने भी लिया था और वो पूरा कंप्लीट भी नहीं हुआ था कि अल्लाह ने मेरा निकाह करा दिया। माशाल्लाह, बहुत मुबारक जिनका भी ये मैसेज है उनको और उनके हस्बैंड को। अल्लाह ताला जोड़ी सलामत रखे और आप दोनों में बहुत प्यार रहे। और इसी तरीके के चैलेंजेस करते करते बहुत लोगों की दुआएं कबूल हो जाती हैं। मतलब मैं अपने चैलेंज की बात नहीं कर रही हूँ, बहुत सारे लोग हैं जो इस्तग़फ़ार की वीडियोस बनाते हैं, लोग वहाँ से देखते हैं, इस्तग़फ़ार को कबूल कर लेते हैं कि हम 1 लाख पढ़ रहे हैं, जैसे हमने रमज़ान में करा था। कोई दुरूद शरीफ की मन्नत कबूल लेता है, कोई इसी तरीके से मन्नत, मतलब वजीफ़ा मन्नत ये सब वर्ड्स अच्छे नहीं लगते, लेकिन इसका मतलब ये होता है कि वो 1 लाख पढ़ेंगे, अल्लाह ताला से दुआएं कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हम ये सिर्फ़ इस नियत से पढ़ रहे हैं कि आप हमारे से राज़ी हो जाएं और हमारी ये दुआ कबूल कर लें। लेकिन अगर सिंपल लैंग्वेज में बताया जाए तो वजीफ़ा या फिर मन्नत ही बताया जाता है। दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आपको इतनी लाखों करोड़ों मिरेकल स्टोरीज़ मिल जाएंगी, लाइफ चेंजिंग बयान मिल जाएंगे। और अगर आप इसको पढ़ते हैं ना तो आपकी लाइफ भी चेंज होती है, ये बात हकीकत है। और इसी तरीके से एक कमेंट और आया था मुझे दूसरे चैनल पे कि 200 उन्होंने सलातुल हाजत की नफ़िल लगाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह से उनकी दुआ कबूल हो गई। किसी ने बहुत टाइम पहले पीएचडी के लिए मैसेज किया था कि मेरे भाई का एक पीएचडी में एडमिशन हो जाए, तो उन्होंने भी सलातुल हाजत की नफ़िल पढ़ी थी और अल्हम्दुलिल्लाह से उनके भाई का भी पीएचडी में एडमिशन हो गया है। पहले उन्होंने शायद किसी और मकसद के लिए भी पढ़ी थी, अपने दूसरे भाई के लिए, या तो उनकी जॉब के लिए पढ़ा था या किसी और चीज़ के लिए उनके भाई की भी जॉब लग गई थी और उन्होंने फिर अपने सेकंड ब्रदर के लिए दोबारा से लगाई थी। तो उनके भाई की एडमिशन हो गई है पीएचडी में और माशाल्लाह से वो बहुत खुश हैं। अल्लाह ताला उनके भाई को और उनको कामयाब करे। तो जो अल्लाह ताला पर यकीन रख के या फिर इस यकीन के साथ अल्लाह से कुछ मांगता है कि अल्लाह ताला जो देना आपने देना है और जो नहीं देना उसमें भी कोई ना कोई बेहतराई होगी। तो देखें, हमें अल्लाह ताला पर दोनों तरीके से तवक्कुल रखना चाहिए। जो अल्लाह करता है बेहतर करता है। अगर कोई चीज़ हमारे हक़ में बेहतर नहीं है तो हमें नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ, हमें कोशिश करनी चाहिए, दुआएं मांगनी चाहिए और अल्लाह को राज़ी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला नसीब बदलते हैं। मैंने आप लोगों के साथ एक स्टोरी शेयर की थी ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, कि एक औरत ने पूछा था क्या मेरे नसीब में बेटा है, यानी कि औलाद है, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से पूछ कर बताते हैं कि नहीं है। लेकिन 1 साल के बाद उसकी गोद में एक प्यारा सा बच्चा होता है और फिर वो मूसा अलैहिस्सलाम के सामने आती है और मूसा अलैहिस्सलाम पूछते हैं कि ये बच्चा किसका है? वो कहती है मेरा है। तो फिर वो अल्लाह ताला से पूछते हैं कि या अल्लाह, आपने तो कहा था कि उस औरत के नसीब में औलाद नहीं, तो फिर उसके पास तो औलाद थी। फिर फुल स्टोरी आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी तो लंबी हो जाएगी बहुत ज़्यादा, इसलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, आप पूरी सुन लेना। और दुआ खासकर अपने माँ बाप से करवाएं अपने लिए, और जो भी आपके बहुत दिल के करीब है उनसे करवाएं, या फिर मैं तो कहती हूँ आपको जो भी मिले सबसे दुआ करवाएं। क्या पता आपके हक़ में अल्लाह ताला किसकी दुआ को बेहतर कर ले, चाहे वो रिज़्क़ की दुआ हो, जॉब की हो, एग्ज़ाम की हो, शादी की हो, या फिर आपका कोई भी मसला हो। और अगर आपकी कोई दिल की बहुत ज़्यादा दिल के करीब कोई दुआ है और वो अटक गई है और वो कबूल नहीं हो रही, काफ़ी साल से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, या काफ़ी लंबा अरसा हो गया और आप उस दुआ को कबूल करवाना चाहते हैं, तो एक ऐसा वक्त है जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह ताला अर्श के बहुत करीब होते हैं, यानी कि अल्लाह ताला पहले आसमान पर आकर लोगों से पूछते हैं कि है कोई मुझसे दुआ मांगने वाला, है कोई मुझसे माफ़ी तलब करने वाला। वो वक्त है तहज्जुद का, तो उस वक्त ज़रूर उठा करें। चाहे आप, अगर आपकी देखो नमाज नहीं है, आपको पीरियड्स आए हैं, तो आप उस वक्त पे दुआ कर सकते हैं। और अगर आप तहज्जुद नहीं भी पढ़ रहे ना, तो आप उस वक्त पे ज़रूर दुआ करें, आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। और फिर दुआ मांगने का तरीका क्या है? उस वक्त आप उठकर बैठ जाएं, और अगर हो सके तो नमाज़ पढ़ लें तहज्जुद की, और अगर नहीं पढ़ रहे तो वहीं बैठे हुए दुरूद शरीफ पढ़ें। और फिर उसके बाद अपनी दुआ मांगें और कहें कि ए अल्लाह, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तू अर्श के बहुत करीब होता है, बंदों के बहुत करीब होता है, और इस वक्त तू किसी की दुआ रद्द नहीं करता, तो अल्लाह ताला मेरी दुआ को भी कबूल कर लें। और फिर बताएं कि हम अल्लाह ताला, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी कहा था, जो शख्स इस वक्त 2 रकात नमाज नफिल पढ़ के
دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میں بہت پریشان ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے بہت خوبصورت نام جیسے یا ذل جلالی والاکرام، یا حنان یا منان، یا حیو یا قیوم، یا ارحم الراحمین، یہ پڑھا کریں، ایک ایک بار پڑھ لیں اور پھر اللہ سے خوب دعائیں مانگیں۔ اور جب آپ کی دعا ختم ہو جائے تو آپ پھر سے درود شریف پڑھیں۔ مطلب درود شریف پڑھنے کا دعا میں کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ جب آپ دعا کے شروع میں درود شریف پڑھ رہے ہیں اور پھر دعا کے بعد میں درود شریف پڑھ رہے ہیں تو وہ دعا اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے۔ وہ دعا مطلب آپ کی آسمان میں نہیں لٹکتی یا پھر فرشتوں تک نہیں پہنچتی، سیدھا ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے۔ تو درود شریف پڑھ کے اول آخر تب دعا کیا کریں، اور اسی طریقے سے دعا مانگیں۔ اس وقت میں بہت برکت ہوتی ہے جو تہجد کا وقت ہوتا ہے۔ کوشش کریں کہ 2 رکعت نفل پڑھ کے مانگ لیں۔ اگر آپ نماز نہیں بھی پڑھ رہے کسی بھی وجہ سے تو آپ ایسے ہی دعا مانگ لیں، انشاءاللہ اس وقت میں مانگی گئی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور آج کا جو چیلنج ہے اس سے پہلے آپ نا ایک چھوٹی سی یہ وہ دیکھیں، میں یہاں پہ اسکرین کے اوپر نا ایک فوٹو لگا رہی ہوں، اس پکچر کا اسکرین شاٹ لے لینا۔ اگر آپ اپنے گھر کے کاموں میں بہت بزی رہتی ہیں، آپ کو وقت نہیں ملتا، تو آپ اس طریقے سے اپنے دن میں کام کرتے ہوئے، شاپنگ کرتے ہوئے، کھانا بناتے ہوئے، کپڑے دھوتے ہوئے، اس طریقے سے آپ بہت ساری دعائیں پڑھ سکتی ہیں۔ کچھ اس میں اسم اعظم ہے، استغفار ہے، درود پاک ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اس کا ورد کر سکتی ہیں آپ۔ استغفار پڑھ سکتی ہیں کثرت سے، سبحان اللہ و بحمدہ پڑھ سکتی ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم پڑھ سکتی ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ سکتی ہیں۔ بہت ساری چھوٹی چھوٹی اس میں دعائیں ہیں۔ اگر آپ بزی ہوتی ہیں تب بھی آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتی ہیں، اور آپ کا یہ ذکر قبول بھی کیا جائے گا۔ آپ کو تسبیح پڑھنے کے لیے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ وضو با وضو چلتے پھرتے آپ اس کا ورد کر سکتی ہیں۔ اور آج کا ہمارا جو چیلنج ہے وہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت آسان ہے، اور یہ 2 دن کا چیلنج ہے، آج بھی کریں گے ہم اور انشاءاللہ کل بھی کریں گے۔ اور چیلنج ہے ہمارا 1000 استغفار پڑھنا ہے۔ آپ کوئی بھی استغفار پڑھ سکتے ہیں، چھوٹا استغفار پڑھ لیں، بڑا پڑھ لیں، جس میں آپ کمفرٹیبل ہیں، انشاءاللہ فائدہ دونوں کا ہی ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھیں 200 ٹائمز، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا ایصال ثواب بھی پہنچایا کریں، اور اسی نیت سے پڑھا کریں کہ آپ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھ رہے ہیں۔ سبحان اللہ 100 ٹائمز آپ ڈیلی پڑھیں، ٹھیک ہے نا، 100 ٹائمز آج اور 100 ٹائمز کل۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ سبحان اللہ 100 بار پڑھتے ہیں تو 1000 نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں، اور 1000 گناہ آپ کے نامہ اعمال سے ہٹا دیے جاتے ہیں۔ اس چیلنج کی خاص بات یہ ہے کہ اس چیلنج میں ہم 2 رکعت ضرور نفل پڑھیں گے تہجد کی، اور اگر آپ نہیں بھی پڑھ پائے تب بھی کوئی بات نہیں، لیکن کوشش کریں کہ پڑھ لیں۔ اگر آپ 12:30 1 بجے تک جاگ رہے ہیں تو نارملی آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر اسپیشل اٹھ رہے ہیں تو 2:30 بجے یا 3 بجے کا الارم لگا لیں، وہ وقت بہت خاص ہوتا ہے، اس وقت پہ اٹھ کے نماز بھی پڑھ لیں 2 رکعت، اور پھر اللہ دعا مانگیں۔ اور پھر آپ نے کلمہ طیب صرف 21 بار پڑھنا ہے دن میں، یا پھر 100 بار، جتنا آپ کا دل کرے۔ 21 بار اس لیے دیا ہے کیونکہ پھر آپ لوگوں کو لگے گا کہ بہت بڑا چیلنج ہو گیا۔ سورہ اخلاص آپ 3 ٹائمز پڑھیں یا 10 ٹائمز پڑھنے کا یہ ثواب ہے کہ ڈیلی اگر آپ 10 بار سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو ڈیلی آپ کے لیے جنت میں ایک محل بنایا جائے گا جس میں 70 دروازے ہوں گے، اور اگر آپ 3 ٹائمز سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو آپ کو ایک قرآن شریف پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اور اگر کسی کو بڑا چیلنج کرنا ہے تو میرے چینل پر بڑے چیلنج بھی ہیں، آپ استغفار کے بڑے چیلنج اپنے آپ سے لے سکتی ہیں، پڑھ سکتی ہیں۔ یہ چیلنج ہم اپنے آپ سے لیتے ہیں، کسی اور سے نہیں، کہ آج ہم اتنی عبادت کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر یہ چیلنجز پورے بھی نہیں ہوتے تب بھی کوئی بات نہیں۔ اور جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی جائز حاجتوں کو، دعاؤں کو قبول فرمائے۔ جنہوں نے پسند کی شادی کے لیے کہا، جنہوں نے رشتے کے لیے کہا، جنہوں نے اگزام کے لیے دعا کروائی، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانی کرے۔ میں انشاءاللہ ہر انسان کے لیے دعا کرتی ہوں۔ نام مجھے یاد نہیں رہتے، اسی لیے کیونکہ نام تو اپنے ریئل بھی نہیں لکھے ہوتے، عجیب سے نام ہوتے ہیں، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ سے یہی کہتی ہوں کہ جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یوٹیوب کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور مجھے ہدایت دے، نیک راستے پہ چلنے کی توفیق دے، اور ہم سب کو 5 وقت کا نمازی اور تہجد گزار بنا دے، اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا بنائے، ذکر کرنے والا بنائے۔ اور اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور میری دعاؤں کو قبول کرے، اور ان کے لیے اسپیشل دعا کیا کریں جو اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں، جو لوگ بے اولاد ہیں، اللہ تعالیٰ اس سال ان کو نیک اور صالح اولاد عطا کرے، آمین ثم آمین۔